अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, JIT रिपोर्ट के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी PTI और जमात इस्लामी ने वजीर आजम से इस्तीफा मांग लिया है, लेकिन मुस्लिम लीग नून ने अपनी आला सतह के इजलास में इस मुतालबे को मुस्तरद कर दिया है। नाजरीन, JIT की रिपोर्ट फैसला नहीं है, फैसला अभी आना बाकी है जो सुप्रीम कोर्ट ने सुनाना है। इस मुकदमे के दो पहलू हैं, कानूनी और सियासी। इन दोनों पहलुओं पर कमाल मलका रखने वाले नामवर कानूनदान, नामवर सियासतदान और सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ एतजाज अहसन साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे इस प्रोग्राम में आने का। JIT की रिपोर्ट आई थी 10 जुलाई को, उसी दिन आपने एक स्टेटमेंट दी थी। मैं चाहती हूं कि आप उस स्टेटमेंट की वजाहत कर दें। स्टेटमेंट चलाए प्रोड्यूसर। मुझे तो फिक्स मैच भी लगता है कि हुकूमत ने ये तय किया हुआ है कि हमने बाहर निकल के शोर शराबा डालना है और अंदर चाहे JIT के साथ चाय पीते रहे हो। इस रिपोर्ट के बाद क्या अब भी आप इस मौक़िफ़ पे डटे हुए हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं। मुझे तवक्को ही नहीं थी, सच्ची बात है। मैं बिल्कुल साफ अंदाज में 20 मरतबा मीडिया से कह चुका हूँ और ये बात कर चुका हूँ कि ग्रेड 19, 20, 21 के अफसर किस तरह वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ कोई रिपोर्ट देंगे, और वो भी नवाज शरीफ, वज़ीर आज़म भी कौन, तीसरी मरतबा जो वज़ीर आज़म हो रहा है, चौथी मरतबा होने का दावा कर रहा है। तो मैं तो ये तवक्को नहीं रखता था कि इतनी फोर्सफुल रिपोर्ट, इतनी अनकंडीशनल रिपोर्ट जो कि शरीफ ख़ानदान के ख़िलाफ़ आई है JIT की, इससे मुझे तवक्को नहीं थी। बड़ी मैं कॉम्प्लीमेंट करता हूँ JIT के अफसरान को इस रिपोर्ट पर। उन्होंने कम अज़ कम अपनी आज़ाद ख्याली तो दिखाई है, अपनी दलेरी तो दिखाई है, क्योंकि उनको बहुत धमकियाँ हर किस्म की मिलती रही हैं। और मुस्लिम लीग नवाज़ जो जमात है, ये बड़ी मुंतकिम मिजाज जमात है, और आखिरकार ये जो ऐसी जमात है जिसने सुप्रीम कोर्ट पे हमला किया हुआ है। मगर एतजाज साहब, जब JIT अपनी तफ्तीश कर रही थी और बड़े लंबे लंबे सवाल कर रही थी, लंबे लंबे जवाब भी आ रहे थे, तो उस वक्त आपने कौन थी? मैं चाहती हूँ कि आप उसकी भी वजाहत करें। स्टेटमेंट दिखाइए। 3 घंटे या 4 घंटे 5 घंटे हुसैन शरीफ को बिठाने का क्या मकसद है? क्या सवाल उससे कर रहे हैं? 2 तो सवाल है। वो तस्लीम कर चुका है कि ये जायदाद शरीफ खानदान की है। अभी भी आप समझते हैं कि JIT का जो तौर तरीका था, जिसके ऊपर शरीफ खानदान के ऊपर भी इतराज है, वो गलत था? मैं ये समझता हूँ कि ये सुप्रीम कोर्ट के लिए भी 4 दिन का केस था और 5वें दिन फैसला आ जाना चाहिए था, और JIT के लिए भी, क्योंकि ये तो मामला बड़ा सिंपल था। खैर, JIT ने मेहनत की है, JIT ने कोई मतलब है फारिग नहीं बैठे वो, और मेरा ख्याल है दिन रात मेहनत की है, जो जितनी ज़ख़ीम रिपोर्ट उन्होंने बनाई है। एतजाज साहब, आपके जो दोस्त हैं ख्वाजा साद रफीक साहब, वो ये कहते हैं, अच्छा। वो ये कहते हैं कि ये JIT का काम नहीं है। ये 6 बंदे अगर 24 घंटे भी लगे रहते हैं तो फिर वो ये कुछ नहीं निकाल सकते थे। ये साजिश है, और साजिश के जो कप्तान हैं वो मुल्क के अंदर हैं, और वो है इमरान खान। भाई, साजिश उन्होंने फिर JIT से मिल के की है, फिर इस्टेब्लिशमेंट और गवर्नमेंट के साथ मिल के की है, फिर सुप्रीम कोर्ट के साथ मिल के की है। इसका मतलब ये हुआ कि नवाज लीग कह रही है, और वो एक और साहब ने भी कहा, और वो बार बार कह चुके हैं कि जो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के खिलाफ जिन्होंने साजिश की थी, वही साजिश अब कर रहे हैं। क्या अब ये कहना चाह रहे हैं कि फौज और अदलिया और इमरान खान ये मिल गए हैं? मैं आपको बताऊं क्या कहना चाह रहे हैं। तज्ज़िया निगार कुछ बातें कह रहे हैं, पता नहीं सही है कि गलत है। वो ये कहते हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब को यमन अपनी फौजें ना भेजने का खामियाजा भुगतना पड़ रहा है, कि दुबई ने जिस तरीके से और जिस रफ्तार से उनको फायद दिए हैं, तो इट्स अनबिकमिंग ऑफ फ्रेंड्स ऑफ मियां नवाज शरीफ। मियां नवाज शरीफ फ्रेंड्स हैव लेट हिम डाउन। मियां साहब ने दोस्त भी तो ऐसे पाले हुए हैं ना, जिनके शाही ख़ानदानों के साथ दोस्ती होगी, वो शाही ख़ानदान छोड़ते भी बड़ी जल्दी हैं, अबैंडन भी करते हैं। ये हुक्मरानों के साथ अपनी हुक्मरानी की पोजीशन को इस्तेमाल करके
یہ پرسنل ریلیشنز بڑھاتے ہیں ترکی کے ساتھ، اردوان کے ساتھ، یہ پرسنل ریلیشنز بناتے ہیں قطری خاندان کے ساتھ، یہ پرسنل ریلیشنز بڑھاتے ہیں سعودی رائل فیملی کے ساتھ. صاحب what you are saying is کہ اور یہی سعودیز نے ان کو ڈچ کر دیا اس بار. سعودیز نے ڈچ کر دیا ہوگا، میرا خیال ہے سعودیز نے ایک دفعہ تو ان کو پناہ دی تو کچھ توقعات ان کے ساتھ لگائی ہوں گی ان کے ساتھ. آخرکار یمن میں تو ہم نے نہیں جانے دیا، یمن میں تو گورنمنٹ یہ جانا چاہتی تھی. یمن تو جوائنٹ ہاؤسز میں جب پارلیمنٹیرینز نے بالکل اس کے اندر جوائنٹ ریزولوشن پاس ہوئی، مگر اس کے اندر جو سعودی تھے وہ پاکستان کے اس فیصلے سے بالخصوص میاں نواز شریف صاحب سے خوش نہیں تھے. ناراض ہوں گے، ضرور ہوں گے، کیونکہ آخرکار یہ بھی تو ان کی میزبانی کا فائدہ اٹھاتے رہے نا، شاہی میزبانی کا. انہوں نے ان کا احسان تو ان پہ تھا نا، یہ ذاتی احسان. دانشور جو بات کرتے ہیں کہ یمن کا خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے، کچھ حقیقت نظر آتی ہے آپ کو؟ نہیں، مجھے اس میں حقیقت اس لیے نظر نہیں آتی کیونکہ جس چیز کا خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہوگا وہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہوں گے بھائی ہماری بلی ہم پہ میاؤں. پہلے اپنی بلی بن گئے نا، یہ جب بن گئے بلی تو پھر توقعات ان کی ایسی تھیں جو پاکستان کی پارلیمنٹ تیار نہیں تھی اس کو ایکسیپٹ کرنے کو، اور اپوزیشن نے اس میں کلیدی کردار ادا کیا. شاید بادشاہوں کو یہ باتیں سمجھ میں نہ آتی ہوں. بادشاہوں کو بالکل نہیں سمجھ آتی باتیں یہ، اور ان کے غلاموں کو بھی نہیں سمجھ آتی. یہ غلامی کی انہوں نے، ذاتی غلامی کی. اب پاکستان مسلم لیگ نون سپریم کورٹ میں جا کے جے آئی ٹی کے اس فیصلے کو، اس رپورٹ کو چیلنج کرے گی. انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے. ان کے ایک وکیل رہے ہیں اکرم شیخ صاحب، آپ بھی اچھی طرح ان کو جانتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ رولز 1980 کے تحت سپریم کورٹ کا یہ اختیار ہی نہیں تھا کہ وہ فوجداری کے تحت ایک تحقیقاتی ٹیم بناتے، یعنی جے آئی ٹی بناتے جو کرمنل پروسیڈنگز کر سکتی تھی. ان کو صرف کمیشن بنانے کا اختیار تھا. کیا اس بنیاد کے اوپر میاں نواز شریف صاحب کے پاس کوئی لیگل آپشن رہ گیا ہے؟ نہیں، میرا خیال ہے چیلنج تو وہ کریں گے، چیلنج تو ان کا حق ہے کرنا. اور 17 تاریخ جو فکس کی ہے کورٹ نے وہ اسی لیے ہے کہ دونوں فریقین جو ہیں وہ اپنے آ کے رائے دیں، اور اس پہ رائے کی اگر وضاحت میں ان کو وقت درکار ہوا تو میرا خیال سپریم کورٹ ان کو وقت بھی دے گا، موقع دے گا پورا. مگر اکرم شیخ کا یہ کہہ دینا کہ جی سپریم کورٹ رولز 1980 کے تحت اس اعلیٰ عدلیہ کے پاس وہ اختیار ہی نہیں تھا کہ وہ جے آئی ٹی بناتے کرمنل پروسیڈنگز کرنے کے لیے. نہیں، کرمنل پروسیڈنگز نہیں، یہ انویسٹیگیٹو ٹیم کلیکشن آف ایویڈنس کا یہ ڈیلیگیٹ کیا کر سکتی ہے کورٹ. پہلی تو بات یہ ہے. ٹھیک. پھر آرٹیکل 187 ہے، کمپلیٹ جسٹس کے لیے جو کچھ بھی کرنا چاہے وہ کر سکتی ہے. تیسری بات یہ ہے کہ یہ ٹرمینالوجی کی بات ہے کہ یہ انویسٹیگیٹو ٹیم ہے یا کمیشن ہے، جے آئی ٹی ہے یا کمیشن ہے. یہ آپ بھی تو میاں نواز شریف میمو گیٹ میں کیا کیا تھا، کالا کوٹ پہن کے کالی ٹائی لگا کے اور کورٹ میں پہنچ گئے تھے، اور افتخار محمد چودھری چیف جسٹس صاحب سے 15 منٹ میں ایک انویسٹیگیٹنگ کمیشن بنوا لی تھی. تو یہ جو خود کرتے ہیں وہ انہی کے سامنے آتا ہے. نواز شریف صاحب نے ایک جو جے آئی ٹی رپورٹ کے اندر کچھ فائنڈنگز نکلی ہیں اس کے تحت یہ معلوم پڑا ہے کہ 7 اگست 2006 سے 20 اپریل 2014 تک کیپٹل ایف زیڈ ای سے 10,000 درہم وہ لیتے رہے ہیں تنخواہ کے طور پہ. تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ ایک وزیر اعظم جو پبلک آفس ہولڈر ہو، اگر وہ یہ تنخواہ لیتا ہے تو کیا وہ قانون کے دائرے میں آتا ہے یا کہ اسی نقطے کے اوپر ان کو ڈسکوالیفائی کیا جا سکتا ہے؟ اگر یہ ثابت ہو جائے تو اس پہ ان کو ڈسکوالیفائی کیا جا سکتا ہے، بالکل کیا جا سکتا ہے. یہ تو ڈویژن آف لائلٹیز ہو گئی نا. اور وہ ڈسکوالیفیکیشن ساری زندگی کے لیے ہوگا؟ ساری 5 سال کے لیے موسٹ پروبیبلی. اور ٹیکس گوشواروں میں ساری زندگی کے لیے کوئی چیز اس قسم کی سزائے ماسوائے سزا جو ہے سزائے عمر قید کے. اچھا، مگر اعتزاز صاحب کچھ ماہر قانون جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے ٹیکس گوشواروں میں غلط بیانی سے کام لیا ہے تو پھر آپ کے اوپر ایک بین لگ سکتا ہے کہ آپ ساری زندگی الیکشن نہیں لڑ سکتے.
वो सादिक और अमीन का 62-63 को लाना उसमें, लेकिन इनके लिए तो और दुश्वारियां हैं। 62-63 से ज़्यादा इन पे तो जो बज़ाहिर JIT की रिपोर्ट है, इनके लिए बहुत दुश्वारियां पैदा होती हैं। नहीं, किस किस्म की? चूंकि आप तो जाहिर है उसको एज ए लीगल एक्सपर्ट देख रहे हैं, आप कहाँ देखते हैं कि इनके लिए मुश्किलात पेश होंगी? कौन सी शिकों के अंदर देखते हैं? देखो, इनके लिए जो दुश्वारियां पैदा होंगी, एक तो जो डॉक्यूमेंट्स इन्होंने फाइल किए हैं सुप्रीम कोर्ट में, इनका सारा केस ये रहा है कि मरियम इज नॉट द ओनर ऑफ दी 4 अपार्टमेंट जी, और उसके लिए इन्होंने उसको स्टेटस दिया, क्योंकि नाम उसका कहीं ना कहीं तो आता था, मिनर्वा की ओनरशिप थी, मिनर्वा ओन्ड नेस्कॉल एंड नीलसन, तो उसको उसके स्टेटस को इन्होंने वजाहत बचाने के लिए उसको और हुसैन पे डालने के लिए इन्होंने कहा कि वो ट्रस्टी है, शी इज अ ट्रस्टी। वो फौज निकला डॉक्यूमेंट, वो डॉक्यूमेंट बज़ाहिर अभी तक तो यही लगता है कि वो बिल्कुल फोर्ज्ड है, क्योंकि उस वक्त वो रस्मुल खत कैलिब्री था, पब्लिक डोमेन में नहीं था, पब्लिक डोमेन में ही नहीं था, वो आज है। तो अगर एक डॉक्यूमेंट, एक दस्तावेज ऐसे रस्मुल खत में बनाई गई है जो उस वक्त के कंप्यूटर्स में दस्तयाब ही नहीं थी, तो फिर वो उससे यही नतीजा निकाला जा सकता है जो JIT ने निकाला है कि वो इन्होंने दस्तावेज बाद में तैयार की है, बनावटी है, फोर्ज्ड है। मगर एतजाज साहब, अगर सुप्रीम कोर्ट इसको एक्सेप्ट कर लेती है तो क्या मरियम नवाज शरीफ साहिबा के ऊपर क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स शुरू हो सकती हैं? बिल्कुल हो सकती है। फोर्ज डॉक्यूमेंट अदालत में इस्तेमाल करना, इस पे तो PPC की प्रोविजंस है, पाकिस्तान पीनल कोड की प्रोविजंस है, क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन हो सकती है। मगर ये जो सारा अदालत खुद भी कर सकती है और अदालत सेशंस कोर्ट में भी भेज सकती है। मगर ये जो सारा केस बना था ना, गल्फ स्टील मिल के ऊपर बना था, तो उसके ऊपर अकरम शेख साहब जो मियां नवाज शरीफ साहब के भी वकील रह चुके हैं, उन्होंने कहा है to question the existence of Gulf Steels in the UAE when a tripartite agreement signed by the parties bore the signature of the then Amir of Dubai, Rashid Al Maktoum. On this point alone, the report could be challenged in the apex court. वो बहुत सारे बुनियादें होंगी रिपोर्ट को चैलेंज करने की इनके पास बज़ाहिर, पर गल्फ स्टील मिल पे तो जो इस वक्त अब इस पे अदालत वे करेगी, ये तो एक पॉइंट है ना। कैलिब्री वाला बहुत अहम पॉइंट है, रस्मुल खत वाला तो बहुत अहम पॉइंट है, वो तो फ्रॉड और फोर्जरी है। जो जहाँ तक मुझे याद पड़ता है, ये इसका जवाब जो JIT ने दिया है वो इस किस्म का है कि वो UAE गवर्नमेंट ने डिनाई कर दिए इसकी नोटराइजेशन वगैरह इस डॉक्यूमेंट की। जी, तो एतजाज साहब एक और बात वो कहते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वाले कि जो JIT है वो इस वक्त मुतनाज़े इसलिए हो गई है क्योंकि मैलिफाइड इंटेंशंस के ज़रिए इन्होंने ये रिपोर्ट लिखी। वो ये कहते हैं कि इनके दायरे इख्तियार में था ही नहीं कि ये सजेस्ट करते कि हुदैबिया पेपर मिल को खोला जाए, इनके दायरे इख्तियार में था ही नहीं कि ये नैब के रेफरेंसेस को कोट करते या कहते कि ये जो केसेस हैं इनकी बुनियाद बनती है और अगर नैब इस तरह काम करती तो शायद उसी वक्त इनको सजा होती, मगर अब नैब इनके ऊपर सजा कर सकती। तो ये सजेशंस देना JIT का काम नहीं था, सिर्फ वो 13 सवाल जो दिए हुए थे उनकी तहकीकात करना JIT का काम था। 13 सवाल के बाद पैराज 3 और 4 में इसको मजीद बढ़ा दिया हुआ था। 13 सवाल तो पैरा 2 में है, उसमें इनके बाकी असासे और इनकी आमदन और उनमें क्या मुताबिकत है कि अगर मैं कमाता 500 रुपये हूँ और मेरी असासे 40 करोड़ के हों, तो ये भी देखना JIT के दायरे में था। हुदैबिया का तो जिक्र उन्होंने खास कर किया हुआ था, लेकिन हुदैबिया क्वाश हो गया था, लेकिन वो कहते हैं कि क्वाश हुआ केस, खत्म हुआ केस, फिर से उसको उठाना क्यों? सुप्रीम कोर्ट ने उठा लिया ना फॉर एन इन्वेस्टिगेशन, तो इसलिए JIT, अगर JIT के दायरे से कुछ तजावज़ है तो सुप्रीम कोर्ट में जाके बात करें, जरूर करें, ये तो उनका हक है बात करने का। पर मैं समझता हूँ कि वो अपनी आमाल को छुपाने के लिए ये कर रहे हैं। ये बड़ा डिज़ाइन था,
ये आप डिज़ाइन देखें जो इन्होंने किया है। इन्होंने एक बेटे को बिठा दिया सऊदी अरेबिया में। सऊदी अरेबिया में टैक्स कोई नहीं है और मैंडेटरी स्टैट्यूटरी रिकॉर्ड्स रखने की, कोई खाते रखने की ज़रूरत नहीं। जो पैसा आए जो जाए वो उस पर कोई हुकूमत की नज़र नहीं होती। दूसरा बेटा बिठा दिया लंदन में। इस बेटे के पास और ख़ुद बैठे हुए हैं इन पावर इन इस्लामाबाद अपनी 3 टर्म्स में, और पंजाब में यहाँ से जो कमीशन और कटबैक लेते हैं वो सऊदी अरब को बेटे को भेज देते हैं, और वो कंपनी को कहते हैं तुम उसको पे करो जाके सऊदी अरब में। उस सऊदी अरब से अब वहाँ सवाल जवाब ही कोई नहीं है कि तुमने कैसे पैसे ये कमाए, सवाल करता ही कोई नहीं है, इनकम टैक्स है ही नहीं है। उसके वहाँ से पैसा लंदन चला जाता है, लंदन में प्रॉपर्टीज में इन्वेस्ट हो जाता है, और वहाँ से पैसा मियाँ साहब को पाकिस्तान में आ जाता है कि गिफ्ट्स आते हैं। मगर एतजाज साहब, सवाल तो सबसे बड़ा ये था, पैटर्न था। अगर मियाँ साहब ने झूठ बोला है, सच क्या है, इसके ऊपर भी बहुत सारे लोगों ने सवाल किया। मैं आपसे पूछूंगी वक्फे के बाद। बैक नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ हैं माहिर कानून और सेनेट में हिज़्ब इख्तिलाफ जनाब एतजाज एहसन साहब। एतजाज साहब, जो JIT की रिपोर्ट थी उसने कतरी शहजादे से स्टेटमेंट लिए बगैर वो रिपोर्ट दे दी। नून लीग हमेशा से ये कहती रही है कि जब तक कतरी शहजादे का स्टेटमेंट नहीं आएगा तब तक हम इस रिपोर्ट को नहीं मानते। अब JIT की रिपोर्ट के अंदर आपने भी पढ़ी है, उसके अंदर वो कहते हैं कि जी हमने कतरी शहजादे को समन किया, मगर उसने जवाब में ये कहा कि जब तक पाकिस्तान, आप मुझे रिटर्न एश्योर करें कि पाकिस्तान के जो लॉज हैं वो मेरे ऊपर नहीं लगते, लागू नहीं होते। वो हमने एश्योर उनको नहीं किया, जिसके बाद वो आए नहीं। तो क्या JIT को इस किस्म का रवैया रखना चाहिए था, या आपकी नज़र में उनको जाके कतरी शहजादे का बयान कलमबंद करना चाहिए था, बिकॉज इट वाज अ क्रूशियल स्टेटमेंट टू हैव? देखो मुनीज़े, पहले तो ज़रा वो सवाल का जवाब मैं दे लूँ जो आपने ब्रेक से पहले किया था कि झूठ तो सबको मालूम है कि वो बोल रहे हैं, पर सच क्या है मुबैना तौर पे, पर सच क्या है ये किसी को मालूम नहीं। सच बताना उनकी जिम्मेदारी थी। आपके नाम जो मकान होगा ना, उसके डॉक्यूमेंट्स आपके पास होंगे। तो जो ओन करता है वो खुद कहता है हुसैन नवाज शरीफ ये मेरे हैं, मैंने खरीदे। अपने इंटरव्यूज में वो कहता है। बाद में कतरी तो बाद में आया है सुप्रीम कोर्ट के में स्टेटमेंट में। पहले तो कतरी का 3 तकरीरें की नवाज शरीफ ने, उसने जिक्र ही नहीं किया। फिर इन्होंने सोचा कि एक ऐसी जुरिस्डिक्शन से पैसे मंगवाने चाहिए जिसमें कोई सवाल जवाब हिसाब किताब रखने की जरूरत ना हो और बंदा भी मालदार हो। मगर एतजाज साहब, इसको कंट्रोवर्शियल तो कर दे गया ना नून लीग कह के कि जी कतरी का स्टेटमेंट क्यों नहीं लिया। तो अगर वो ले लेते कतरी का स्टेटमेंट, JIT की रिपोर्ट और मजीद मजबूत ना हो जाती क्या? अगर ले लेते तो ले लेते, कोई इसमें कोई हर्ज नहीं था। पर अगर नहीं लिया तो फिर भी ओनस, देखो ये खत पेश नहीं, मैं आपको खत पेश करता हूँ, मैं ये कहता हूँ ये पढ़ें, ये मेरी दलील है। इस खत को सही साबित करना और इसको सही साबित करना तो मेरी जिम्मेदारी है ना। हाँ। मगर एतजाज साहब, बहैसियत एक वकील के, आप इस केस को कैसे देख रहे हैं? क्योंकि अब JIT रिपोर्ट के मुताबिक मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की एक मुबैना तौर पे एक ऑफशोर कंपनी भी निकली है, जो ये इसको रिजेक्ट भी कर चुके हैं कि हमारी कोई ऑफशोर कंपनी नहीं थी। मगर जो इस वक्त शाहिद हमारे सामने आए हैं उसके तहत ये सब मानते हैं, आपने भी कहा कि क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स बच्चों के खिलाफ हो जाती है। मगर क्या मियां मोहम्मद नवाज शरीफ भी इसकी जद के अंदर आते हैं? क्या उनके खिलाफ भी क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स हो सकती हैं इस एविडेंस की बुनियाद पे? अगर ये एविडेंस लिया जाए, उसका फैसला अदालत ने करना है। पर क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स तो सेक्शन 9 सब क्लॉज 5 के तहत हो सकती हैं बिल्कुल। बच्चों के नाम अगर प्रॉपर्टीज ऐसी हैं जो बच्चे नहीं बता सकते, जस्टिफाई कर सकते अकॉर्डिंग टू देयर मीन्स, तो बाप इफ ही इज द होल्डर ऑफ पब्लिक ऑफिस, बाप तो पहले जद में आता है। किस तहत जो है हमारी आला अदलिया इनको डिस्क्वालीफाई करेंगी? क्या तब भी उनके ऊपर 62(1)(f लगेगा? इसलिए चूंकि आपको याद होगा एजाज अफजल साहब ने पनामा केस के जजमेंट के अंदर ही कहा था कि कोर्ट डज नॉट रोम अराउंड द रेल्म ऑफ मॉरल ट्रूथ,
It has to deal with what is the legal truth. اور آپ کو یہ ڈٹرمن کرنا ہوگا کہ سچ کیا ہے اس پوری کہانی کے اندر, اور وہ سچ میاں نواز شریف کا کیا ہے. کیا میاں نواز شریف صاحب اس کے اندر انوالو تھے کہ نہیں تھے؟ جو شروع دن سے وہ کہہ رہے ہیں وہ تھے ہی نہیں. میں پھر کہوں گا کہ اگر بچے یا بے نامی دار, بے نامی بھی بہت ہوتے ہیں, بچوں کے علاوہ بھی ہوتے ہیں, اکثر لوگ اپنی ill gotten wealth کو پارک کرتے ہیں بچوں کے نام پہ, بھائی کے نام پہ, بیٹی کے نام پہ, بیوی کے نام پہ. بالکل کرتے ہیں, یہ پیٹرن ہے. بالکل. اور اس کے لیے لا آج سے نہیں ہے, 1947 سے کم از کم ہے, پریونشن آف کرپشن ایکٹ 1947 سے, کہ ان بچوں کے نام پہ, رشتہ داروں کے نام پہ جو پراپرٹی ہیں, اگر وہ ایکسپلین نہ کر سکیں کہ یہ کس انکم سے حاصل کی گئی ہیں, وہ انکم جائز بتا ہی نہ سکیں, تو پھر یہ ہولڈر آف پبلک آفس کو پہ وہ ساری لائبلٹی اور آبلیگیشن ٹو ایکسپلین دیٹ آتی ہے. کورٹ اس فیصلے پہ پہنچے کہ جی ان کے پر 62(1)(f لاگو ہوتا ہے, چونکہ یہ اپنے اثاثے چھپا رہے ہیں یا پوری مکمل بات نہیں کر رہے, تو یا وہ 62(1)(f کے تحت ان کو نااہل قرار دے سکتے ہیں اور پھر ان کے خلاف مقدمہ شروع ہوگا نیب کے کورٹ کے اندر یا اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کے اندر. نہیں, 2 ججز نے تو یہی ہولڈ کیا ہے. جی, یہ جو چلا ہے کیس, یہ اس وجہ سے کہ 5 ججوں میں سے کسی نے بھی ان کے موقف کو تسلیم نہیں کیا. مگر اعتزاز صاحب, جو جے آئی ٹی کی فائنڈنگز آئی ہیں اس وقت, اس رپورٹ کی صحت کو بھی دیکھ لیں. اس کے اندر اسحاق ڈار صاحب نے اس کو ریجیکٹ کر دیا ہے. انہوں نے کہا جی کچھ میں نے ایسے اپنے ٹیکس کے گوشوارے دیے تھے جو ان کے پاس تھے ہی نہیں. ہماری انفارمیشن کے مطابق طارق شفیع بھی اس کو کانٹرڈکٹ کریں گے. جب یہ سب کچھ وہ کریں گے سپریم کورٹ کے اندر اور جے آئی ٹی اور مزید متنازع ہوگی, تو اس کا کیا اثر ہوگا قانونی کیس کے اوپر؟ آپ کو کیا توقع تھی کہ اسحاق ڈار اس کو تسلیم کر لے گا یا طارق شفیع اس رپورٹ کو تسلیم کر لے گا, ان کنکلوژنز کو؟ انہوں نے تو انکار ہی کرنا ہے نا. اوکے, سو the ultimate word is with the Supreme Court, مگر عدالت کے پاس ہے. مگر اعتزاز صاحب, آپ چونکہ سیاستدان بھی ہیں تو اس بریک میں نے لینی ہے, بریک کے بعد سیاسی باتیں کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. اس وقت اپوزیشن کی جتنی بھی بڑی جماعتیں ہیں انہوں نے میاں نواز شریف صاحب وزیر اعظم سے استعفیٰ مانگ لیا ہے. اس وقت ہمارے ساتھ ہیں سینٹ میں قائد حزب اختلاف اعتزاز احسن صاحب. اعتزاز صاحب, آپ سب نے وزیر اعظم سے استعفیٰ مانگ لیا ہے. وزیر اعظم نے کہہ دیا ہے کہ جی میں استعفیٰ نہیں دوں گا, تو آپ سب کی جماعتیں کس حد تک جائیں گی ان سے استعفیٰ لینے کے لیے, اور کیا کر سکتی ہیں آپ لوگ اکٹھے مل کے, اگر اکٹھے مل سکتے ہیں تو؟ اس میں دیر ول بی اے میٹنگ آف دی مائنڈ, آئی ایم شیور, اور آپس میں تعاون بھی ہو سکتا ہے اختلافات کے باوجود آن دس 1 پوائنٹ ایجنڈا. تو پریشر جو ہے وہ پارلیمنٹ کے اندر اور پارلیمنٹ کے باہر دونوں جگہ ڈالا جا سکتا ہے مشترکہ طور پہ. مگر دیکھیں پہلے بھی آپ لوگوں نے گرینڈ اپوزیشن بنانے کی بات کی تھی, مگر وہ اس بات پہ ٹوٹی تھی کہ اس کو لیڈ کون کرے گا. اگر عمران خان صاحب بینگ دا لاؤڈسٹ وائس اگینسٹ میاں محمد نواز شریف لیڈز اٹ, تو کیا پاکستان پیپلز پارٹی کو یہ ایکسیپٹیبل ہوگا؟ نہیں, لیڈنگ ایسی تحریکوں میں اس قسم کی لیڈرشپ 1% لیڈرشپ نہیں ہوتی. دیر از اے کمیونل لیڈرشپ. وہ سارے 5, 6, 7 جو لیڈرز ہوتے ہیں وہ برابر کی اہمیت کے ہوتے ہیں. مگر چودھری صاحب وہ تو کہہ رہے ہیں کہ آپ جتنی مرضی اپوزیشن کر لیں, وہ کہتے ہیں کہ آپ سازش کر رہے ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے خلاف, سی پیک کے اندر ترقی ہو رہی ہے اس لیے آپ سازش کر رہے ہیں, اور آپ جتنا مرضی شور پارلیمنٹ کے اندر مچا لیں, پارلیمنٹ کے باہر مچا لیں, وہ استعفیٰ نہیں دیں گے. استعفیٰ دینا ہوتا تو ابھی تک دے چکے ہوتے. مگر اپوزیشن کی بھی تو کوئی اسٹریٹجی ہو سکتی ہے, چونکہ آپ کے آپس میں رابطے تو ہو رہے ہیں. ابھی انیشل رابطے ہوئے ہیں, ابتدائی رابطے ہیں. یہ بڑھے گا, انٹرفیس جو ہے یہ اپوزیشن کا آپس میں بڑھے گا, اینڈ وی ول موو فارورڈ. اعتزاز صاحب, اس اپوزیشن کا اور اس پی ٹی آئی اور پاکستان پیپلز پارٹی کا جہاں آپ کے اہم لیڈر اب کچھ پی ٹی آئی نے حال ہی میں توڑے ہیں, کوئی بات نہیں, یہ آج بھی 2 توڑے, یہ ہوتا رہتا ہے. پیپلز پارٹی
میں لوگ آتے جاتے رہتے ہیں, بٹ دا کور از سالڈ آف امنگ دی جالاز ایز ویل ایز دا لیڈرشپ. تو اس کی کوئی عمران خان صاحب کہہ چکے ہیں کہ جو پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی ہے وہ ایک ہی سکے کے دو حصے ہیں, دو رخ ہیں. بہت کچھ ہم نے بھی کہا ہوا ہے, چور ہیں, بہت کچھ ہم نے بھی کہا ہوا ہے, بہت کچھ انہوں نے بھی کہا ہوا ہے. آپ تفرقہ ڈالنے کی اپوزیشن میں کوشش نہیں, میں نہیں ڈال رہی, مگر ہم نے ماضی میں دیکھا ہے کہ آپ لوگ اکٹھے ہوتے ہوتے کافی کوشش بہت لوگوں نے کی, مگر وہ بکھر گئے. وہ تو شیخ رشید اور عمران کا اکٹھا ایک انٹرویو ہے جس میں انہوں نے ایک دوسرے کو بہت کچھ کہا. ناؤ لوکنگ فورورڈ کہ اب میاں نواز شریف صاحب جو سب کہتے ہیں مبینہ طور پہ کہ انہوں نے کرپشن کی ہے, ان کو ہٹانے کا کیا رستہ اپوزیشن نکالے گی, یہ بہت اہم ہے. اور یہ سب کچھ اسی پہ ہنج کرتا ہے کہ اپوزیشن اگر اکٹھی ہو جائے. سب سے پہلے عمران خان صاحب نے تو مطالبہ کر دیا ہے کہ میاں شہباز شریف صاحب کو بھی استعفیٰ دے دینا چاہیے, اسحاق ڈار کو بھی استعفیٰ دے دینا چاہیے, اور ایاز صادق صاحب کو بھی استعفیٰ دے دینا چاہیے. آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا ایاز صادق صاحب کو بھی استعفیٰ دے دینا چاہیے؟ باقیوں کا تو سمجھ میں آ گیا, وہ تو حدیبیہ پیپر مل کے اندر ان کا نام آیا ہے. ہم تو دیکھیں, ہم تو یہ سوچتے ہیں کہ جس طرح چیئرمین بلاول نے کل کہا کہ وزیر اعظم جاتا ہے تو انہوں نے پوچھا کہ آپ اور کسی کا استعفیٰ مانگ رہے ہیں کہ نہیں, انہوں نے کہا ساری کابینہ ہی جاتی ہے, پھر ساری کابینہ جاتی ہے. بیچ میں اضافہ اگر ایاز صادق کا کر دیتے ہیں عمران خان تو اس میں یہ سیمینٹکس کی باتیں ہیں, اس پہ کوئی جھگڑے لڑنے کی بات نہیں ہے یا کوئی مشکل دشواریاں نہیں ہوں گی اگر اپوزیشن نے اکٹھا چلنے کا ٹھان لیا, فیصلہ کر لیا. اس کے لیے میٹنگ ذاتی طور پہ آپ سمجھتے ہیں کہ ایاز صادق صاحب کو بھی استعفیٰ دے دینا چاہیے؟ نہیں, میں ذاتی طور پہ نہیں سمجھتا, پر عمران خان کی ڈیمانڈ ہے, وہ سمجھتے ہیں کہ اسپیکر نے ان کے خلاف ریفرنس آگے بھیج دیا, اور یہی ریفرنس جو اب جے آئی ٹی نے جس ریفرنس کو ونڈیکیٹ کیا ہے. مگر ان کے جو ساتھی ہیں انہوں نے بھی کچھ الزامات لگائے ہیں جس کے اندر جاوید ہاشمی کا نام آتا ہے, آج ان کا بیان آیا ہے, مولانا فضل الرحمان صاحب کا بیان آیا ہے. میں چاہوں گی کہ آپ اس کے پر بھی کامنٹ کریں پلیز, وہ دونوں چلا دیجئے. کہ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی میں کتنا بہت تھا, کتنی دوریاں تھیں. آج جب سپیک منصوبے کو سبوتاش کرنے کا مسئلہ جو بین الاقوامی ایجنڈے کا حصہ ہے, دھیرے دھیرے آج آپ کو ایک سٹیج پہ نظر آ رہے ہیں یا نہیں؟ یہ ہے پاکستان کی امریکن لابی. میں نہیں کہتا کہ نواز شریف جو ہے اس کا احتساب نہیں ہونا چاہیے, میں تو پہلا آدمی ہوں جو کہتا ہے کہ سب کا ہونا چاہیے, لیکن کسی جج کے اوپر کوئی بات جا کے کر سکتا ہے؟ کسی جج کو سزا ہوئی ہے, وہاں سے ججوں کو کیوں نہیں پکڑتی؟ کوئی پوچھتا نہیں ہے ان سے. جرنیل جو ہیں وہ 3 دفعہ انہوں نے 4 دفعہ آئین کو اپنے گھوڑے کی ٹانپوں کے اندر کچل ڈالا. بہت سے لوگ اعتزازات کہتے ہیں کہ اگر پاکستان کے اندر احتساب صحیح معنی میں کرنا ہے تو احتساب کریں, وچ ہنٹ نہ کریں, اور پھر یہ بات دور تلک جائے گی. اس کے اندر صرف سیاستدان نہیں آئیں گے. ایک جج کا تو نام پینما کیس کے اندر بھی ہے, وہاں سے بھی احتساب ہونا چاہیے. پہلی تو بات یہ ہے کہ نواز شریف کے خلاف یہ وچ ہنٹ نہیں ہے, یہ کسی نے سازش یہاں پاکستان میں نہیں کی کہ ان کے اوپر الزام لگایا کہ انہوں نے پینما میں یا بی وی آئی میں یہ اکاؤنٹس رکھے ہوئے یا نیسکول نیلسن بنائے ہوئے. جی, یہ نہیں وہ کہہ رہے کہ احتساب نہیں ہونا چاہیے, وہ کہتے ہیں اگر احتساب ہونا ہے تو پھر سب کا ہونا چاہیے. اور اگر احتساب پہ بات کر رہے ہیں تو میں آتا ہوں اس پہ, پر میں اس سے اتفاق کرتا ہوں اور پہلے دن سے کر رہا ہوں اور آج سے نہیں 40 سال سے کر رہا ہوں کہ ججوں کا بھی اور جرنیلوں کا بھی احتساب ہونا چاہیے اور ان کو بھی حساب اور جواب دہ ہونا چاہیے. I agree with جاوید ہاشمی ان دس, لیکن میں یہ ماننے کو تیار نہیں ہوں کہ نواز شریف وکٹم ہے, نواز شریف پہ زیادتی ہو رہی ہے. نواز شریف نے خود ایک جے آئی ٹی جو بنائی
डॉन लीक्स भी तो वजारत दाखिला ने और वजीर आजम ने बनाई ना, उसमें ISI और MI के लोग क्यों रखे? यही ये वही दो हैं जो अब पैनामा ये JIT की रिपोर्ट के अंदर थे, JIT की कमेटी के अंदर थे, गालिबन वही हैं जी। तो वो क्यों, उन्होंने खुद जो बनाई, अब ये मजलूमियत की बात शुरू हो जाती है। उसके बाद मैं तो उस वक्त भी खिलाफ था कि ये नहीं होना चाहिए, पर अगर खुद आप करते हो तो खुद आप भरते हो। और हमें ये मसला तो हम पे पड़ता है ना, जो बाहर निकलते हैं जब कोई इस किस्म का गैर आईनी काम होता है। ये तो जद्दे चले जाएंगे अगर जद्दे वालों ने वापस ले लिया, अब ना लिया तो और बात है। क्या कोई गैर आईनी काम होने जा रहा है? चूंकि ये बार बार कहते हैं कि साजिश हो रही है हमारे खिलाफ, ये बना रहे। देखो ये एक CPAC का, आई एम फॉर CPAC और मैं कोई साजिश नहीं कर रहा हूं, पर आई वांट के एहतसाब हो एक ऐसे वजीर आजम और उसके खानदान, उसकी औलाद का, जिसने इतने पैसे बनाए हैं, इतनी लूट मार की। उनका इशारा कहीं और होता है, आपको मालूम है कि कहाँ होता है। और इशारे की बात मैं नहीं करता हूँ, मैं सीधी बात करता हूँ। मैं ये इशारों की बात नहीं कि डायरेक्टर बाहर बैठा है और एक्टर यहाँ बैठा है और ये है वो है, वो तो मजलूम बनने की कोशिश में है। पर मैंने उनको कहा था कि तुम जाली दस्तावेज बना के पेश करो सुप्रीम कोर्ट में, और साबित करना उनका काम है। यही तो मसला है। एतजाज साहब, आपने तो यहाँ पे बहुत सारी हुकूमतें बनती बिगड़ती देखी हैं, आप एक पुराने मंजे हुए सियासतदान हैं। ये बताइए कि अगर 62(1)F का इस्तेमाल होना शुरू हो जाए और ये बात शुरू हो जाए कि कौन सादिक है और कौन अमीन है, तो जिस इखलाकी बुनियाद पे आप कह रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब को रिजाइन कर देना चाहिए, तो क्या वो इमरान खान साहब के ऊपर भी लागू नहीं होता? क्या बेतहाशा ऐसे सियासतदानों के ऊपर लागू नहीं होता जिन्होंने अपने असासे छुपाए हैं? 63 नवाज शरीफ पे लगना है तो फिर जिस पे भी लगना हो उस पे, वो किसी भी महकमे और शोबे से ताल्लुक रखता हो उस पे लगना चाहिए। लेकिन मैं ये समझता हूं कि नवाज शरीफ के लिए 62, 63 प्रॉब्लम ही नहीं है। उसके लिए तो प्रॉब्लम है सेक्शन 476 जिसमें 14 साल सजा है फौजरी की, उस फौजरी फ्रॉड। उसके तो प्रॉब्लम है कि एफिडेविट जो दिया है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में अपने असासों का, और अपने असासे सारे बताए नहीं। ये कैपिटल FZE जो कंपनी निकली है, अब ये मैं फैसला करना अदालत का काम है, मैं फैसला नहीं कर रहा हूँ। पर उसकी प्रॉब्लम यह है कि उसने तो इसका हिसाब और जवाब देना है। जिसकी सजा फॉल्स एफिडेविट की इलेक्शन कमीशन में भी चाहे फाइल करो, कंटेम्प्ट की उनका इख्तियार हो या ना हो, फॉल्स एफिडेविट नॉमिनेशन पेपर्स आपने फाइल किए, 10,000 रुपए आप तनख्वाह ले रहे हैं और फिर आप प्राइम मिनिस्टर बने हुए हैं कि गैर मुल्की एंटिटी से आप तनख्वाह ले रहे हैं। आपकी तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड इश्यूज हैं। और 62, 63 तो आपके लिए बहुत छोटी चीज है। तो फिर आप क्या देखते हैं चौधरी साहब, आप कुछ हमें समझाएं कि आप देखते हैं कि इस मुल्क के अंदर अगले साल जो है इलेक्शन होंगे, या आप समझते हैं कि सारी गेम ओवर होने लगी है? जिस तरह कि इमरान खान साहब कहते हैं सेनेट तक तो ये पहुंचेंगे ही नहीं, उससे पहले ही हुकूमत जो है देखिए, मैं समझता हूँ कि शरीफ खानदान को भी ये पता लग रहा गया है कि गेम ओवर होने। उन्होंने JIT में से जा के निकल के जितने बयान दिए वो सारे स्क्रिप्टेड थे। यहाँ तक कि जो बाद में तबर्रा कर रहे थे इसहाक डार साहब और गालियाँ जो दे रहे थे आखिर में, तो वो भी यूँ कागज़ में अगर आप वो उनका वीडियो क्लिप चलाएं आखिर में, तो वो यूँ पढ़ते थे और बोलते थे, यूँ पढ़ते थे और बोलते थे। So what do you think will happen in the next few weeks? स्क्रिप्टेड सारा काम इन्होंने किया है। इनको खुद पता लग गया है कि हमारा केस बिल्कुल कमज़ोर है, हम क्रिमिनल केसेस में जकड़े गए हैं, क्रिमिनलिटी हमारी साबित होने को जा रही है। वज़ीर आज़म बचेंगे, वज़ीर आज़म रहेंगे, सेनेट इलेक्शंस होंगे। मेरा नहीं ख्याल वज़ीर आज़म इससे निकल सकता है, ना मरियम निकल सकती हैं, ना हुसैन और हसन निकल सकते हैं। और इलेक्शंस कहाँ देखते हैं आप? और इलेक्शंस तो अब इन पे डिपेंड करता है, ये तो वज़ीर आज़म पे डिपेंड करता है। अगर वो रिज़ाइन करके असेंबली को बचाना चाहते हैं या किसी और को बना दें अपने कॉलीग को, तो आगे चली जाएगी। आप चाहते हैं कि ये ऐसा हो?
کہ اسمبلیز بچ جائیں اور وزیر اعظم ریزائن کر جائیں؟ وزیر اعظم کو تو ریزائن کرنا چاہیے، اتنے سنگین الزامات لگے ہوئے ہیں ان مگر اسمبلی کو رہنا چاہیے، مسلم لیگ نون کی حکومت کو رہنا چاہیے؟ اب وہ ان کی میجورٹی ہے، اس کی رہنی چاہیے، بالکل رہنی چاہیے، لیکن اب یہ پتہ نہیں یہ فیصلہ کیا کرتے ہیں اور کس قسم کی یہ جارحیت، یہ جارحانہ انداز. they are a party that has attacked the Supreme Court, that has subverted High Court and judges. وہ آپ کو پتہ ہے بی بی شہید کو اور آصف کو زرداری صاحب کو جو سزائیں ہوئی تھیں اور ٹیلی فون جتنا جاتے تھے. they have the audacity to do all that. اب اگر ان پہ اور یہ فورجری کرنا بھی آڈیسٹی ہے ان کی کہ ایک ٹرسٹ ڈیڈ بنا دیا. یہ تو پتہ نہیں، یہ تو بڑا اچھا کام کیا جے آئی ٹی نے جو ان پہ اس بات کو آشکار کیا ہے کہ کیلیفری رسم الخط اس وقت تھا ہی نہیں. انہوں نے فورنزک ایکسپرٹس ہائر کر کے. اعتزاز صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمارے لیے نکالا.